ताया जान, इसका मतलब है बाबा जान भी आ चुके हैं। बाबा जान कहाँ है? ये क्या हुआ बाबा जान? आप तो शादी पर गए थे और रो रहे हैं। हाँ बेटा, क्या करूं मैं? क्या हुआ बाबा जान? कोई परेशानी की बात है? जब भी आप पुरानी तस्वीरों को देखते हैं तो ऐसे ही रोते हैं। उस शादी में आखिर ऐसा क्या हुआ? बेटा, मेरी जान, तुम्हारा निकाह तय हो गया है। ये आप क्या कह रहे हैं बाबा जान? हाँ, बड़े जी ने अपना फैसला सुना दिया। बाबा जान, ये बड़े जी कौन होते हैं? हमारी किस्मतों का फैसला करने वाले। पहले ही ऐसे ही हुआ था। आपकी किस्मत का फैसला भी तो बड़े जी ने ही किया था। हाँ बेटा, लेकिन अब फिर बाबा जान, क्या हम कोई कठपुतलियां हैं कि जब भी बड़े जी का दिल चाहेगा हमसे खेलते रहेंगे? ऐसे नहीं कहते मेरी जान। तो फिर मैं और क्या कहूँ बाबा जान? ताया जान ने क्या कहा? कुछ नहीं। बाबा जान, शहदा वो हायर स्टडी के लिए बाहर जाना चाह रही है। हो, अच्छा, सच में? बाबा जान, आप और मैं, हम दोनों अच्छी तरह से जानते हैं कि शहदा स्टडी में कैसी है। बस ताया जान ने अपनी जान बचा ली और आपको फंसा दिया। देखे ना, ताया जान हमेशा आपसे ही कुर्बानी मांगते हैं। पहले भी आप ही को कुर्बान किया और अब आपकी बेटी को। मेरी जान, ऐसी बातें नहीं करते। वो मेरे बड़े भाई साहब हैं, वो कभी भी गलत नहीं हो सकते। जी, ये तो मैं अच्छी तरह से जानती हूँ, इसीलिए तो हर वक्त खुद को बचा लेते हैं। बाबा जान, क्या हम लोग कुर्बानी के जानवर हैं कि जब देखो इन फरसुदा रवायात की भीड़ चढ़ते रहें? देखो मेरी जान, ऐसे ना कहो। तो फिर मैं और क्या कहूँ बाबा जान? तुम जानती हो ना कि तुम्हारी माँ भी इसी रवायत की वजह से ही मेरी जिंदगी में आई थी। जी बाबा जान। बाबा जान, उसी को इस हकीकत से ना वाकिफ ही रहने दो बेटा। वो अनजान ही रहे तो अच्छा है। तो फिर बाबा जान, क्या करना है? मैं नहीं जानता बेटा, रवायत को तो पूरा करना है। बस तुम्हारी माँ। बाबा जान, मैं आपकी बेस्ट फ्रेंड हूँ ना, तो फिर मुझे बताइए, मामा आपकी जिंदगी में कैसे आई? बेटा, तुम्हारी माँ के मेरी जिंदगी में आने से पहले मेरी जिंदगी बहुत बेरंग और बेरौनक थी। वो अचानक से इस रवायत की वजह से मेरी जिंदगी में आ गई। अच्छा, और बताइए ना बाबा जान। तब मैं नया हायर स्टडी से करके बाहर के मुल्क से आया था। यहाँ की रवायात, यहाँ की हर चीज से ना वाकिफ था। अच्छा, फिर अचानक भाई साहब ने कहा कि मेरा निकाह है। पहले तो मैंने इस चीज को तस्लीम ही ना किया। अच्छा, और बताइए ना बाबा जान। फिर मुझे उन्होंने सारी सूरत हाल से आगाह किया और मुझे मालूम हुआ जो औरत मेरी जिंदगी में आ रही है वो तो दरअसल एक
روایت کی وجہ سے آ رہی ہیں۔ پھر میں ایک پڑھا لکھا جاہل انسان بن گیا۔ جب تمہاری ماں سے میرا نکاح ہوا، وہ اس گھر میں آئی تو میں نے اس پر ظلم کی انتہا کر دی۔ میں اس کو مارتا پیٹتا جاہل بن گیا، لیکن وہ پھر بھی تیرا ہر کام خوش اسلوبی سے کرتی۔ کبھی کبھی میں اریٹیٹ بھی ہو جاتا تھا، مجھے غصہ بھی آتا تھا کہ میں اس کے ساتھ اتنا برا کرتا ہوں، لیکن پھر بھی یہ میرا ہر کام بڑی رسپانسبلٹی سے کرتی ہے۔ ایک دن جب میں اس کو مار کر گھر سے باہر نکلا تو واپس لوٹا تو وہ کھانے کی میز پر میرا انتظار کر رہی تھی۔ میں حیران ہوا۔ میں نے اس سے کہا کہ میں تمہارے ساتھ اتنی ظلم کرتا ہوں، تم پھر بھی اف تک نہیں کہتی۔ تو اس نے کہا، آپ ظلم کرتے کرتے تھک جائیں گے، لیکن میں ظلم سہتے سہتے نہیں تھکوں گی۔ میں ایسے ہی مر جاؤں گی، کیونکہ میں اپنے پیچھے ساری کشتیاں جلا کر آئی ہوں۔ اب میرے پاس لوٹنے کا کوئی راستہ نہیں۔ ایک روایت نے مجھ سے میرا سب کچھ چھین لیا۔ تب میں بہت نادم ہوا۔ مجھے لگا کہ میں ایک بہت گنہگار انسان ہوں۔ میں باہر سے پڑھ کر آیا، میں گریجویٹ تھا، اور دیکھو میرا حال، میں تو ان پڑھ اور جاہل بن گیا۔ پھر میں تمہاری ماں کو لے کر اس چھوٹے سے گھر میں آ گیا۔ یہاں پر ہم نے اپنا ایک آشیانہ بنایا۔ یہ آشیانہ ہماری محبت کا گواہ ہے۔ پھر بابا جان اور بتائیے نا، پھر اچانک سے تم ہماری زندگی میں آ گئے۔ جانتی ہو، جب ڈاکٹر صاحب نے تمہیں میری گود میں تھمایا، میں نے تمہارے تنے ہاتھوں کو چھوا تو مجھے محسوس ہوا کہ آج میرے سارے گناہوں کی تلافی ہو چکی ہے۔ میرے گھر میں رحمت کی بارش آ گئی ہے۔ پھر میں نے تمہاری ماں کو تمہیں پکڑایا۔ پھر مما نے کیا کہا؟ اس کے منہ سے سب سے پہلے الفاظ جو نکلے وہ میری جان تھے۔ کیا بابا جان؟ مما مجھے میری جان کہتی تھی؟ ہاں بیٹا، اسی لیے تو میں بھی تمہیں میری جان کہتا ہوں، کیونکہ تمہاری ماں کے منہ سے جو پہلے لفظ نکلے وہ یہی تھے۔ پھر کیا؟ جب اس نے تمہیں دیکھا تو اس کی آنکھوں میں آنسو بھر گئے۔ میں حیران ہوا۔ اس کی آنکھوں میں خوشی بھی تھی اور بہت سارے سوال بھی تھے۔ سوال کیسے بابا جان؟ بس وہ نہیں چاہتی تھی کہ جیسے میں اور وہ اس روایت کی بھینٹ چڑھے ہیں، ہماری بیٹی بھی اس روایت کی بھینٹ چڑھے۔ اچھا، پھر تمہاری ماما نے تمہیں آسمان کی طرف اٹھایا اور کہا، یہ ہماری عشر ہے اشفاق، یہ ہماری محبت کی گواہ ہے، یہ اس کی نشانی ہے۔ ہماری یہ بیٹی اس روایت کو ختم کرے گی جو ہماری زندگیوں میں کالے رنگ کی طرح ہے۔ پھر خوشی آ گئی، لیکن تمہاری ماں نہ بچ سکی۔ پھر تم دونوں ہی میرے جینے کی وجہ بن گئی، ورنہ جیسے تمہاری ماں مجھے چھوڑ کر گئی تھی، میں تو مر ہی جاتا۔ بھائی صاحب نے مجھے کتنی دفعہ کہا کہ میں ان کے گھر میں چلا جاؤں، لیکن میں اپنی بیوی کو لے کر اس ایک چھوٹے سے گھر میں آ گیا۔
यहाँ पर हम खुशी खुशी से रहने लगे। फिर तुम दोनों बहनें बड़ी हो गई। अब निकाह का वक्त आने वाला है। इस रवायत की भेंट तुम भी चढ़ गई और मैं तुम्हें नहीं बचा सका। बाबा जान, आपके बड़े जी क्यों ऐसा करते हैं? बेटा, वो हमारे बड़े जी हैं। वो हमारे घर के गांव के सरपंच हैं। हमारे घर के भी सारे फैसले वो ही करते हैं। अच्छा बाबा जान, इसकी वजह क्या है? ये रवायत कैसे और कब पड़ी?